अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्जा हमजा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन बुध कैसा रहेगा, 26 जून आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हम इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुर्जे हमल, माली लिहाज से आज आप मुकम्मल तौर पर पुरसुकून हालात से गुजर रहे हैं। गैर मुतवक्का ज़राए भी हासिल होंगे। कर्ज की अदायगी करने वाले अफराद आसानी से अपना कर्ज अदा कर लेंगे। जहां तक मुमकिन हो सकता है अपने मुस्तकबिल के लिए इतनी बचत तैयार करने की कोशिश करें। आपकी सख्त मेहनत आपको बहुत आगे बढ़ने में मदद देगी। मोहब्बत के मामलात में आपको काफ़ी पेचीदगी का सामना करना पड़ सकता है। बुर्जे सौर, इस वक्त आप माली लिहाज से तवाज़ुन हासिल करना चाह रहे हैं। अपने इस वक्त को नई सरमायाकारी और नए नज़रियात के लिए खर्च करना चाहते हैं। आज आप पुरसुकून और खुशगवार कुन मामलात सामने लाएंगे। तालबात के लिए ये दिन बहुत अच्छा है। अपनी निजी जिंदगी में गैर ज़रूरी बहस और दलाइल से बचते हुए अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं। आज आप ऑफिस में कहीं ना कहीं सख्त तनकीद का सामना करेंगे। बुर्जे जौज़ा, पेशेवराना लिहाज से आज आपको अच्छी शुरुआत करने का मौका दिया जाएगा। पेशेवराना तब्दीलियों को सर अंजाम देने के लिए आपको गौर व फिक्र करने का मशवरा भी दिया जाता है। आपके काम में कुछ ऐसे भी लम्हात आ सकते हैं जो कि आपकी परेशानी को डबल कर सकते हैं। नाकाम मंसूबों के लिए अपना वक्त ज़ाया ना करें। आज कुछ देर के लिए आप कुछ इज़्तिराब का शिकार हो सकते हैं। मोहब्बत के मामलात में आप जिन लोगों से प्यार करते हैं इनसे काफ़ी ज़्यादा लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। बुर्जे सरतान, एक ख़ास मुकाबले को फ़रोग़ देते हुए अपने लिए इक़दामात कर सकें। अपनी अहम तफसीलात को महफूज करते हुए अपने लिए सपोर्ट सिस्टम महफूज करें। ये तमाम मामलात आपके लिए इज़्तिराब का बाइस बन सकते हैं, लेकिन अगर आप मुकम्मल तौर पर इक़दामात करते हुए इन मसाइल को हल कर लेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। अपने माली सिलसिले में अहम इक़दामात करते हुए सख्त मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी। आपका सरमायाकारी करने का तरीका बहुत ज़्यादा अच्छा है और आप इसमें कामयाब भी हो जाएंगे। बुर्जे असद, एक अहम और पुरसुकून दिन आपका मुंतज़िर है। पुरसुकून रहें और अपनी परेशानियों को पीछे छोड़ने की ज़रूरत है। ये चीज़ आपकी ज़िंदगी को मुस्बत तरीके से आगे बढ़ाने में मदद देगी। बगैर किसी वजह के हर वक्त की नुक्ताचीनी आपके लिए परेशानियों को बढ़ा सकती है। अपने मुस्तकबिल के हवाले से आप ये जानते हैं कि आप जिन
منصوبوں کو فروغ دینا چاہ رہے ہیں وہ بہت آہستہ آہستہ لیکن آگے ضرور بڑھیں گے۔ اپنی پریشانی اور مشکل کو مکمل طور پر کنٹرول میں رکھیں گے۔ برج سملہ، آپ بے حد اطمینان اور پرسکون ذہنی صورتحال میں ہیں۔ پیشہ ورانہ اور ذاتی معاملات میں اچھے اقدامات سامنے آئیں گے۔ اپنے مستقبل کے حوالے سے آپ بہت سمجھداری کے ساتھ مثبت اقدامات کرنے کے لیے تیار رہیں گے۔ پارٹنرشپ کرنے کے لیے آپ کافی کچھ معاملات کو ساتھ لے کر چلنے والے ہیں۔ اس وقت پیاروں کے ساتھ مل کر کافی سارے اقدامات کرنے کے لیے تیار رہیں گے۔ اپنے مستقبل کے حوالے سے آپ کافی زیادہ مایوس دکھائی دیتے ہیں۔ برج میزان، سنجیدہ خیالات آپ کے کام کو بہتر بنانے اور کامیابی حاصل کرنے کے لیے ایک خاص راستہ فراہم کریں گے۔ گھر میں سکون اور ہم آہنگی کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کو ذاتی مسائل کو دور کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ کام کے حوالے سے اپنے مسائل کو حل کرنے کی ضرورت ہے اور ابھی آپ ایسی پوزیشن میں نہیں ہیں کہ آپ اپنے مسائل کو حل کر سکیں۔ اپنے مسائل کا ایک ہی حل ہے، وہ ہے صبر۔ اپنی مالی سرمایہ کاری کے سلسلے میں آپ کو محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ برج عقرب، آج کافی زیادہ پرجوش اور استحکام کے ساتھ اپنے معاملات کو سر انجام دیں گے۔ آپ پرسکون اور مثبت اقدامات کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں اور اپنے کام کو بآسانی سے ختم بھی کر لیتے ہیں۔ محبت کے حوالے سے آپ کافی زیادہ غلط فہمیوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ اپنے مستقبل کے حوالے سے کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اپنی پوزیشن کا دفاع کرتے ہوئے جارحانہ انداز اپنائیں گے۔ اگر آپ کو یقین ہے کہ آپ بالکل ٹھیک ہیں تو کوئی بھی منصوبے آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ برج قوس، آج آپ اپنی دن کی شروعات مثبت طریقے سے کریں گے۔ کاروباری لحاظ سے اپنے اقدامات کرنے کے لیے مثبت طریقے سے راستہ اپنائیں گے۔ سخت محنت آپ کو سینئرز کی جانب سے ایک خاص پہچان اور حوصلہ افزائی فراہم کریں گے۔ آپ اپنی زندگی میں اچھی چیزوں سے لطف اندوز ہونے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ آج آپ کا دن خوشگوار گزرے گا۔ ماضی کے کچھ حادثات آپ کو کمزور کر دیتے ہیں۔ برج جدی، آپ کو کچھ پریشانیوں کو نپٹانے میں دشواری ہو سکتی ہے، لیکن اللہ پر بھروسہ رکھیں اور ہمت سے کام لیں۔ جذباتی لحاظ سے آپ کی زندگی میں کچھ نمایاں تبدیلیاں نہیں ہوں گی۔ اپنے خاص منصوبوں کو منتخب کریں اور کام شروع کرنا ہی آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ برج دلو، بے بسی کا احساس آپ کو مایوس کر دیتا ہے۔ صبر سے کام لیں جب تک کہ رکاوٹیں خود آپ کے راستے سے نہیں ہٹ جاتی، اور ایسا بہت جلد ہونے والا ہے۔ آپ کے پیارے آپ کے لیے راستے ہموار کرتے ہیں۔ اپنے پیاروں کے لیے وقت نکالیں، ایسا کرنا آپ کے لیے بہتر رہے گا اور آپ کو کامیاب ہونے میں بھی مدد فراہم کرے گا۔ برج
हौद। आज के दिन आप खुशी के साथ अपने मामलात को आगे बढ़ाएंगे जो कि आपके दिन को मुतहर्रक कर देती है। आज के दिन आपको संजीदगी के साथ तमाम मामलात को हल करने की ज़रूरत है। गलत फहमियों से बचने के लिए आपको अपने ख़ानदान के साथ तल्लुकात को बेहतर करने की ज़रूरत है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारी नए आने वाली वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल एस्ट्रो हीलिंग को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह।